जैसा कि आप देख सकते हैं, ये हमारे सामने 1 से लेके 12 तक के नंबर लिखे हुए हैं। अब इन नंबरों के बारे में ये मैं बताना चाहता हूँ कि जितने भी ऐसे सही अदद नंबर हैं, यानी कि पूरे नंबर है, उसमें कहीं आशारिया नहीं लगा हुआ, ये सारे के सारे नंबर 2 हिस्सों में बँट जाते हैं। वो कैसे? एक होते हैं जफ्त अदद और एक होते हैं ताक अदद। अब ये क्या कहलाए जाते हैं? इसको इंग्लिश में हम इवन और ऑड नंबर कहते हैं। इसमें मैं आपको जफ्त अदद नंबर के बारे में बता दूं कि जो जफ्त अदद नंबर होते हैं वो ये सारे नंबर आप जो देख रहे हैं 1 से 12 तक, उसमें तो ये नंबर हैं। और इनकी खुसूसियत क्या होती है? इनकी खुसूसियत ये होती है कि आप इन नंबरों को 2 हिस्सों में बांट सकते हैं। मिसाल के तौर पे हमारे पास अगर 6 समोसे हैं तो इन 6 समोसों को हम 2 हिस्सों में बांटने जाएं तो एक हिस्से में 3 आएंगे और दूसरे हिस्से में भी 3 आएंगे। तो ये बराबर तरीके से बट सकता है 2 हिस्सों में। इसको कहने का एक और तरीका ये भी है कि 2 के पारों में जो भी नंबर है वो सारे जफ्त अदद हैं। मिसाल के तौर पे ये 2, 4, 6, 8, 10, 12 ये तो जफ्त अदद हैं ही। इसके अलावा ये जैसे 32 नंबर है, ये भी जफ्त अदद है। या फिर अगर कोई बहुत ही बड़ा नंबर हो, जैसे कि 59,77,354, ये ऐसी नंबर सोचा है। सोचें ये इतना बड़ा नंबर है, ये भी जफ्त अदद होगा। अब ये हमने कैसे पता किया? ये इस तरह से पता किया कि जो भी नंबर हो, जितना भी बड़ा नंबर हो, हमने उसके आखिरी अदद को देखना है ये। और अगर ये जफ्त है तो पूरा का पूरा नंबर जफ्त अदद है। ठीक है भाई, तो ये जफ्त अदद नंबर हो गए, यानी कि इवन नंबर। अब अगर हम ऑड नंबर की बात करें तो वो क्या होंगे, वो भी देख लेते हैं। वो होते हैं ये बाकी के नंबर। जैसे कि पहले हमने देखा कि ये सारे के सारे थे 1 से लेके 12 तक, जिनमें से 2, 4, 6, 8, 10, 12 ये जफ्त अदद थे। तो ताक अदद नंबर क्या होंगे? ताक अदद नंबर ये बाकी के होंगे। 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 ऐसे चलता रहेगा सिलसिला। अब जफ्त अदद की खुसूसियत ये थी कि वो 2 हिस्सों में बांटा जा सकता है, 2 बराबर हिस्सों में। यहाँ पे ये जो नंबर हैं, ये ताक अदद नंबर वो नंबर हैं जो 2 हिस्सों में बराबर नहीं बांटे जाते। मिसाल के तौर पे अगर हमारे पास 5 समोसे हैं तो या तो हम किसी एक को 3 दें, किसी एक को 2 दें, या फिर किसी को 4 दें, किसी को 1 दें। किसी भी तरीके से हम इसको बराबर नहीं बांट पा रहे, तो इसकी वजह से ये जो है ये ताक अदद नंबर है। या तो आप समोसा तोड़ के आधा आधा दे दें, वो फिर अलग बात हो जाती है, लेकिन हम सही अदद नंबर की बात कर रहे हैं। तो सही अदद नंबरों में 2 तरह के नंबर हैं, एक जफ्त अदद और एक ताक अदद। और ताक अदद नंबर को भी पहचानने का तरीका यही होता है कि आप उसका आखिरी अदद जो होता है नंबर, उसको देखें। जैसे कि हमारे पास नंबर हुआ 59। अब ये भी जो है ये ताक अदद नंबर है। क्यों? क्योंकि उसका आखिरी अदद जो है ये एक ताक अदद नंबर है, तो ये पूरा नंबर भी ताक अदद होगा। या फिर हमारे पास है 1441। इस सूरत में भी ये ताक अदद नंबर होगा, क्योंकि यहाँ आखिरी अदद नंबर जो है वो 1 है और एक ताक अदद नंबर है। तो इनको पहचानना तो बड़ा आसान होता है। अब हम ये देखते हैं कि अगर हम ताक अदद और जफ्त अदद को आपस में जमा करें, या जफ्त अदद को आपस में जमा करें, या फिर हम ताक अदद नंबरों को आपस में जमा करें, तो क्या सूरत पेश आएगी, ये भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम जफ्त अदद नंबर को आपस में जमा करके देखते हैं। एक जफ्त नंबर है और दूसरा भी जफ्त अदद नंबर है। जैसे कि हमें जमा करना है 2 को 6 से। अब 2 भी एक जफ्त अदद नंबर है और 6 भी एक जफ्त अदद नंबर है, और ये जमा होके बनते हैं 8, और ये भी जफ्त अदद नंबर हुआ। चलें एक और मिसाल करके देख लेते हैं। हमें जमा करना है 14 को 4 से। 14 भी जफ्त अदद है क्योंकि इसका आखिरी अदद ये 4 है, और ये तो 4 है ही है। अब इनको हम जब आपस में जमा करते हैं तो हमारा जवाब आता है 18, और 18 भी जो है वो जफ्त अदद है। क्यों? क्योंकि इसका आखिरी अदद जफ्त अदद है।
چلیں تھوڑا اور بڑا نمبر سوچ لیتے ہیں. ہم 156 میں 4 جمع کرنے جا رہے ہیں. 156 بڑا نمبر آ گیا بھائی، لیکن یہاں بھی یہ دونوں جفت عدد ہیں اور یہ جمع ہو کے بنتے ہیں 160. یہ بھی جفت عدد ہے اور یہ ہمیں لے کے آتا ہے اس صورت پہ کہ یہ کیا ہے، صفر. صفر نمبر کی کیا کہانی ہوگی؟ جیسا کہ ہم نے پہلے سارے نمبروں کو دیکھا تھا، ان کو ہم دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. اب آپ سوچ رہے ہوں گے یہاں صفر کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہوا، صفر کا کیا ہوگا؟ صفر بھائی دیکھا جائے تو صفر آپ کے 2 کے پاروں میں آتا ہے. کیسے؟ 2 کو صفر سے ضرب دیا جائے تو جواب آتا ہے صفر. اسی طریقے سے صفر کو آپ کسی بھی حصے میں بانٹ تو نہیں سکتے کیونکہ وہ صفر ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے. لیکن صفر کیونکہ 2 کے پاروں میں آ رہا ہے تو یہ جفت عدد نمبر ہو گیا. اس کا مطلب ہے کہ صفر بھی جو ہے وہ جفت عدد نمبر ہے. بالکل، یہ بھی جفت عدد نمبر ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم طاق عدد نمبر کو طاق عدد نمبر سے جمع کریں تو کیا جواب آئے گا. تو جی یہ طاق عدد نمبر کو ہم طاق عدد نمبر سے ہی جمع کرنے جا رہے ہیں. تو مثال کے طور پہ ہم لے لیتے ہیں 1 اور اس کو ہم جمع کر رہے ہیں 3 سے. یہ دونوں طاق عدد نمبر ہیں تو یہ جمع ہو کے بن رہے ہیں 4. تو یہ تو جفت عدد نمبر آ گیا. اسی طرح ایک اور مثال لے لیتے ہیں. 15 کو ہم جمع کرتے ہیں 7 سے. دونوں طاق عدد نمبر ہیں لیکن یہ جمع ہو کے بن رہے ہیں 22. تو یہ پھر سے جفت عدد نمبر آ گیا. یہ کچھ دلچسپ بات لگ رہی ہے. اب ہم 19 میں 3 جمع کر کے دیکھتے ہیں. اس صورت میں بھی طاق عدد نمبر نہیں جفت عدد نمبر آ رہا ہے. اور آخر میں ہم 23 میں 5 جمع کرنے جا رہے ہیں اور اس کا جواب آ رہا ہے 28. تو اتنی مثالیں ہم نے کر کے دیکھ لیں اور سب صورتوں میں طاق عدد نمبر دونوں اگر ہوں تو آپس میں جمع ہو کے جفت عدد بن رہے ہیں. جی تو طاق عدد نمبر آپس میں جمع ہو کے جفت عدد بنتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ تو بڑا دلچسپ ہو گیا. اور اس کے ساتھ میں چاہوں گا کہ آپ خود سے بھی یہ کر کے دیکھیں. جب بھی فارغ بیٹھے ہوئے ہوں ایسی 2 طاق عدد نمبر یا 2 جفت عدد نمبر کو جمع کر کے دیکھیں اور دیکھیں کیا ہر دفعہ یہی صورت آ رہی ہے. میرے خیال سے تو آ رہی ہے، لیکن آپ اپنی تسلی کے لیے دیکھ سکتے ہیں. اب رہ گیا ایک اور طریقہ، وہ ہے جفت عدد اور طاق عدد نمبر کو آپس میں جمع کرنا. تو وہ بھی دیکھ لیتے ہیں. تو ہمارے پاس ایک جفت عدد نمبر ہوگا اور ایک طاق عدد نمبر ہوگا. ان کو ہم آپس میں جمع کر رہے ہیں. جیسے ہم 1 کو 2 سے جمع کر رہے ہیں اور اس کا جواب آتا ہے 3. تو 3 ایک طاق عدد نمبر ہے، یعنی کہ جفت عدد نمبر اور طاق عدد نمبر آپس میں جمع ہو کے ایک طاق عدد نمبر دے رہے ہیں. تو ایک اور مثال کر کے دیکھ لیتے ہیں. ہمیں 3 میں 4 جمع کرنا ہے. تو 3 میں 4 جمع کیا جائے تو جواب آتا ہے 7. اور پھر سے ہمارے پاس طاق عدد نمبر آ گیا. تو جفت عدد اور طاق عدد نمبر آپس میں جمع ہو کے طاق عدد نمبر ہی بنتے ہیں. آپ اس کی ترتیب بدل دیں، اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر ہم 2 کو 1 سے جمع کرتے تب بھی جواب 3 آتا ہے، یا 4 کو ہم 3 سے جمع کرتے تب بھی جواب 7 آتا. تو بھئی یہ ہے کچھ کہانی جفت عدد نمبر اور طاق عدد نمبر کی. خلاصہ یہی ہے کہ سارے جتنے صحیح عدد نمبر ہیں وہ 2 حصوں میں ہوتے ہیں، جفت عدد اور طاق عدد نمبر، یعنی کہ ایون نمبر اور آڈ نمبر. اور ان کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ جفت عدد یعنی کہ ایون نمبر 2 کے پاروں میں آتا ہے اور طاق عدد نمبر یعنی کہ آڈ نمبر 2 کے پاروں میں نہیں آتا. میں چاہوں گا کہ آپ فرصت میں بیٹھ کے یہ سارے طریقے بھی آزما کے دیکھیں، ان نمبر کو تھوڑا سا سمجھیں کہ جفت عدد طاق عدد نمبر آپس میں جمع ہو کے کیسے طاق عدد نمبر بنتے ہیں، یا جفت عدد نمبر آپس میں جمع ہو کے جفت عدد کیوں رہتے ہیں، اور طاق عدد نمبر آپس میں جمع ہو کے جفت عدد کیسے بن جاتے ہیں. تو یہ سب آپ اپنی فرصت میں دیکھ سکتے ہیں.